अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान, मैंने आपको आपके दोस्त आपके भाई दी बजाज का सलाम है। टिकटॉक पे एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है जिसमें एक साहब फरमा रहे हैं कि ब्लू वुड सिटी के हवाले से उनके जो शख्स वीडियो में खड़े हैं उसे बताया जा रहा है कि ये रिप्रेजेंटेटिव हैं ब्लू वर्ल्ड सिटी के और यहाँ पे ये ज़मीन को कर रहे हैं कब्ज़ा, जो कि ज़मीन हमारी है। और इस तरह की वीडियो सोसाइटी के बारे में आती भी रहती हैं, ठीक है। और ये सारी वीडियोज़ जो हैं ये उन लोगों की जानिब से बनाई गई वीडियोज़ हैं, ये किसी व्लॉगर की जानिब से नहीं है। जो लोग वहाँ पे खड़े होकर क्लेम करते हैं कि जी हमारी ये ज़मीनें हैं और ये फलानी सोसाइटी जो है इस पे कब्जा कर रही है, इसको जो है इसके ऊपर आ रही है, ठीक है। सेकेंडली वो वीडियो जो है वो ब्लू वर्ल्ड सिटी के वाले से हम वो वीडियो इसलिए नहीं चला सकते क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक का इशू है, तो वो इसलिए टिकटॉक पे रोटेट कर रही है। इसके बारे में मैं ज़रा डिस्कशन करना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग जो अब ये मामला जेन्युइन भी होते हैं। अब मैं सिर्फ ब्लू वर्ल्ड सिटी के कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं कर रहा, मैं ओवरऑल इस रियल एस्टेट के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ कि रियल एस्टेट के कॉन्टेक्स्ट में ये बात एक तल्ख हकीकत है, एक तल्ख हकीकत है और ये बातें जेन्युइन भी होती हैं। अब मैं इस वीडियो के कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं कर रहा, मुझे नहीं पता वीडियो बनाने वाला जो क्लेम कर रहा है कि ज़मीन मेरी है और जेन्युइन उसकी है भी या नहीं, हम हर चीज़ को तो ये नहीं दे सकते। तो अगर एक बंदा कह रहा है कि ज़मीन मेरी है तो वो डेफिनेटली उसको कोई ना कोई एविडेंस प्रोवाइड करना है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये ब्लू वर्ल्ड सिटी सही कर रहा है या उनके साथ ज़्यादती करके खुदा ना खास्ता सही हो रहा है, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। सोसाइटी जब इस तरह आई विश के जिन सोसाइटीज़ में हम डील करते हैं वो अल्लाह करे कभी भी लैंड ग्रैबिंग में इन्वॉल्व ना हो, नई लैंड ग्रैबिंग हो, जो उनकी जो भी उनके मामला हों क्लियर हो, लाउड एंड क्लियर हो, किसी की हक तलफी ना हो, क्योंकि ज़मीन अगर किसी का ना हक खाना ये बहुत बड़ा गुनाह है। इसको जो है ओवरऑल ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है इससे छुटकारा, जहाँ तक मेरी अदना सी नॉलेज है। अब मैं इसका एक ओवरऑल एक कॉन्टेक्स्ट बताना चाहूँगा जो कि इन द मार्केट होता है। अल्लाह करे कभी भी किसी की भी ज़मीन पर कभी भी किसी का कब्ज़ा ना हो, ये नहीं होना चाहिए। अल्लाह करे सबसे बचा के रखे, लोगों की सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी होती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन कॉन्टेक्स्ट जहाँ तक मैं रियल एस्टेट की बात करता हूँ पाकिस्तान में, पाकिस्तान के रियल एस्टेट का जो कॉन्टेक्स्ट है ना, उसमें इतने लूप होल्स हैं कि ज़मीन आपकी है भी और आपकी नहीं भी होती। मैं ये नहीं कह रहा, मैं रियलिटी बता रहा हूँ। मेरा इस वीडियो से कोई कंसर्न नहीं है, ना मैं इस बात पे फेवर में ना अगेंस्ट में हूँ। मैं बात ही नहीं करना चाहता इस मामले में कि जी ये किसी सोसाइटी ने वहाँ पे ग्रैब कर रहे हैं लैंड या नहीं कर रहे। अल्लाह करे कि सोसाइटियाँ बिल्कुल भी लैंड ग्रैब ना करें, और अगर ऐसे मामला है तो जिनकी जगह है उनको प्रॉपर कंपनसेट उनकी विल के मुताबिक किया जाए, ज़बरदस्ती नहीं, ठीक है। ये एक रियलिटीज़ है। लेकिन मैं पाकिस्तान के जो कॉन्टेक्स्ट है, जितना 14-15 साल में जिस रियल स्टेट को देखते हुए हो गए, जो कॉन्टेक्स्ट है ना उसको देख के ना, जो चीज़ें लूप होल्स है मैं आपको वो बता रहा हूँ जिसका हमेशा फ़ायदा माफियाज उठाते हैं। होता क्या है, लेट अस सपोज आपकी ज़मीन है किसी भी जगह पे जाके, कोई मौजा उसका लगा होता है, खसरा, जंगलात, शामलात, डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज हैं। जो लोग वहाँ का काम कर रहे हैं उस पर्टिकुलर चीज़ को समझते हैं वही जो है उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। पढ़े लिखे लोग बिल्कुल नहीं कर सकते। जो पढ़े लिखे लोग उनको समझ ही नहीं आएगी क्या हुआ। नॉर्मली ओवरऑल जब आप सोसाइटी से बाहर को ज़मीन लेते हैं, उसकी रजिस्ट्री अगर आप गौर से पढ़ें तो बताया जाता है कि फलाना खसरा है, फलाना मौजा है, फलानी जगह है, ये पूरा का पूरा लैंड का टुकड़ा है जो फलाने बंदे के नाम पे, लेट अस सपोज मेरे नाम पे। इस पूरे के पूरे लैंड के टुकड़े में ये 5 मरला जमीन की रजिस्ट्री इसके नाम कर दी गई है फलाने बंदे के। लेट अस सपोज आप मेरे साथ गए, रजिस्ट्री आपके नाम पे होगी, उस वक्त रजिस्ट्री करते हुए वो आपसे पूछता है ट्रांसफर अफसर कि जी आपको कब्जा मिल गया, आप कहते हैं जी हाँ मुझे कब्जा मिल गया, तब वो जो है साइन लगाता है, स्टैंप लगाता है। अब वो जो पूरा का पूरा खसरा है उसमें 5 मरला कौन सा वाला है, शुमाल है, जनूब है, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, क्या कहते हैं, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, कौन सी गली है, क्योंकि वो तो पूरा का पूरा खसरा, उसमें गलियां वगैरह स्ट्रीट वगैरह डिफाइन तो है नहीं। अब वो कौन सा स्पेसिफिक प्लॉट नंबर है, कौन सी स्पेसिफिक जगह है, वो डिफाइन नहीं होता, वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से होता है। जब मैं बेच रहा हूँ किसी को, मैं कहता हूँ यार ज़मीन मेरे नाम पे, ये पूरा का पूरा खसरा है, ये खसरा नंबर लगा हुआ है, पटवार खाने से चेक कराओ, ये इसकी फर्द है, इस वजह से मैं इतना मरला आपको दे रहा हूँ। वो आप कहते हैं ठीक है ये इतना मरला मार्क कर लेते हैं, वो चार दीवारी खड़ी कर देते हैं या उसको मार्क कर देते हैं, कहते हैं जगह आपकी होगी। ये इस तरह कॉन्टेक्ट होता है। अब ये पढ़ा लिखा आदमी इसको देखे तो समझ ही ना है कि 2 करोड़ रुपए का मैं प्लॉट ले रहा हूँ, ना मुझे स्ट्रीट नंबर पता है, ना मुझे प्लॉट नंबर पता है, ना ही कोई जामिन इसकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है या कोई ऐसी मशीनरी है जो कि सेफ गार्ड के उस प्लॉट नहीं करती। इसलिए पाकिस्तान में कॉन्टेक्ट में लोग कहते हैं सोसाइटियों में लेते हैं प्लॉट। अब सोसाइटी का जो प्लॉट लेते हैं, सोसाइटी का प्लॉट कानूनी तौर पे उस सोसाइटी की मलकियत, क्योंकि वो लैंड सारा सोसाइटी के नाम पे, कानूनी तौर पे आपकी मलकियत नहीं है। और सारे के सारे सोसाइटी और हज़ारों प्लॉट या 20-20, 25-25 हज़ार प्लॉट अपनी मलकियत में लेने के बाद वो आगे ट्रांसफ़र देती है, इंटरनल ट्रांसफ़र देती है। उसमें आपकी जो सिक्योरिटी बॉडी होती है वो सोसाइटी होती है, सोसाइटी की मैनेजमेंट होती है। जब तक सोसाइटी प्रिवेल करती है, सस्टेन करती है, आप मान लें कि खुदा ना खास्ता सोसाइटी डिफ़ॉल्ट कर गई तो बस वो गया। लेकिन इतना आसान नहीं है क्योंकि सोसाइटी माफिया की होती हैं, सोसाइटी डिफ़ॉल्ट नहीं करती,
اور وہاں پہ جو لوگوں کی انویسٹمنٹ اربوں کروڑوں روپے کی ہوتی ہے وہ عام آدمی کی نہیں ہوتی، میرے جیسے آپ کی عام آدمی کی نہیں ہوتی، جن کی بہت ہیوی انویسٹمنٹ ہوتی ہیں، وہ بڑے بڑے مگر مچھوں کی انویسٹمنٹس ہوتی ہیں. تو یہ تو کانٹیکٹ اس لیے پاکستان میں ہوتا ہی نہیں ہے. رہی بات سوسائٹیوں کی لینڈ گریبنگ، ہوتا کیا ہے کہ جب سوسائٹیاں کہیں کسی جگہ پہ آ رہی ہوتی ہیں، آپریٹ کر رہی ہوتی ہیں، انہوں نے آلریڈی بہت جو ہے اوور آل سیلنگ تو بہت زیادہ کی ہوتی ہے، ان کو لینڈ چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے چاہیے ہوتی ہے. چاہیں یا نہ چاہیں ان کو لینڈ چاہیے، ان کی مجبوری بن جاتی ہے، اور پیسہ ان کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے، طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور وہ ہر طریقے سے بائی ہوک اور بائی کروک لینڈ ایکوائر کرتے ہیں. بہت ساری جگہ ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں نے موزے کی بات کی کہ فلانا موزہ لیٹر سپوز 10 کنال موزہ، یا میں ایگزیکٹ فگر نہیں بتا رہا کیونکہ اس پرٹیکولر ڈومین کو اسٹڈی میں نہیں کرتا، خالی سمجھانے کے لیے ایگزامپل کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ لے جی یہ 10 کنال کا موزہ میرے نام پہ، 10 کنال کا اس کے نام پہ، 10 بندوں کے نام پہ. سوسائٹی نے کر لیا جی، سب سے بائنگ کر لی. جب سب سے بائنگ کر لی، بیچ میں ایک موزہ آ گیا میرا، چاروں طرف بائی کر لیا، بیچ میں رہ گیا موزہ میرا. میں کہتا ہوں میں نے نہیں بیچنا، میں کہتا ہوں میرے بیچنا نہیں، میں نہیں بیچتا، جو کر لو مرضی کر لو، میں نے نہیں بیچنا. اب سوسائٹی کے اوپر پریشر ہوتا ہے کہ جی چاروں سائڈ پہ ہماری ہے، ابھی بیچ والا ہم کیسے چھوڑ دیں، اور چاروں سائڈ پہ جب ہم نے زمین لی اس پہ تو ہم ڈیولپ جب کریں گے، ڈیولپ کر کے یہ جو 50,000 روپے مرلہ زمین نہیں ہے، یہ 50,000 روپے کی راز زمین نہیں ہے، یہ تو 50,000 روپے کے 10 لاکھ روپے مرلہ ہم نے بیچنی ہے، اتنی ڈیولپمنٹ کرنی ہے، اس پہ ویلیو ایڈیشن ڈالنی ہے. تو ہم یہاں پہ جب ڈیولپمنٹ کریں گے تو آٹومیٹیکلی یہ جو زمین ہے اس کو ہماری ڈیولپمنٹ کا فائدہ ہوگا، تو ہم اسے کیوں لینے دیں. یہ بھی ایک اور ٹیکنیکل چیز بتا رہا ہوں میں، لینڈ گریبنگ کی بات نہیں کر، لینڈ گریبنگ بالکل غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے، کسی قبضے میں نہیں آنا چاہیے. لیکن میں دوسری اپروچ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہوتا کیا ہے کہ جب بھی آپ کی لینڈ ہوتی ہے، لیٹر سپوز آپ کی لینڈ ایک نقشے پہ ہے، آپ کے چاروں اطراف کی لینڈ بک گئی، آپ کی رہ گئی، 2 کنال آپ کا رہ گیا، آپ کہتے ہیں میں نے سوسائٹی کو نہیں بیچنا، لیٹر کسی بھی سوسائٹی کو آپ نے نہیں بیچنا. ہوتا کیا ہے کہ سوسائٹی نے وہ ساری لینڈ لے لی اطراف کی، وہاں پہ اس نے لیٹر سپوز 5,000 روپے کنال لے لی، ایگزامپل دے رہا ہوں، 10,000 روپے کنال لے لی، 50,000 روپے کنال زمین لے لی. انہوں نے اس لینڈ پہ ڈیولپمنٹ کر کے، ہیوج مارکیٹنگ کر کے، انویسٹر کا پیسہ ڈال کے اس پوری لینڈ کو انہوں نے کنورٹ کر دیا 5 سالوں کے اندر اندر 10 لاکھ روپے پر مرلہ پہ. اب اس کا انڈائریکٹ فائدہ کس کو ہوگا؟ یہ جو 5 مرلے والی ہے، 10 مرلے یا 2 کنال کی لینڈ بیچ میں چھوڑی ہوئی ہے، جو کہتا ہے میں نے بیچنی نہیں ہے، وہ چاروں طرف سے جو ہے وہ گھری ہوئی ہے سوسائٹی کی لینڈ سے. اب چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے سوسائٹی کبھی بھی نہیں کرے گی کہ لاکھوں کروڑوں کی انویسٹمنٹ اپنی لینڈ پہ کر کے کسی اور کو فائدہ دے دے. وہ ہر ممکن کوشش کر کے اس لینڈ کو گریب کرتے ہیں. اور جب ہوتا کیا ہے کہ جب یہ ساری لینڈ آس پاس ہی خرید لیتے ہیں، حق شفا کا آپشن ہوتا ہے، اسٹے کے آپشن ہوتے ہیں، مختلف قانونی آپشن ہوتے ہیں، مختلف ایسے آپشن ہوتے ہیں جس میں یہ ریٹ کر دیتے ہیں کہ جی ساری کی ساری لینڈ ہماری ہے، بیچ والی لینڈ یہ، اس میں ہمارے فلانا پرابلم آ رہا ہے، یہ جو اس کی قانونی ویلیو ہم اس کو پیمنٹ دینے کے لیے تیار ہیں، اس کے الٹرنیٹلی پلاٹ دینے کے لیے تیار ہیں، ان کو آپ عدالت حکم دے کے زمین ہمارے حوالے کریں. نارملی ایسا پاسبل نہیں ہے، ایک بندے کی زمین نہیں بیچنا چاہتا نہیں بیچتا، لیکن پھر ایسے ہرکندے آزمائے جاتے ہیں، اپنائے جاتے ہیں. جب یہ بھی نہ ہو تو اوور آل پھر اس ڈیفینیشن میں لے جایا جاتا ہے کہ جی یہ جو خسرہ نمبر، یہ فلانی جو موزہ نمبر آپ کا ہے، آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جگہ آپ کی ہے، آپ ڈیفائن کریں کیسے اس کے لیے پراپر مارک ہوا ہوا ڈاکومنٹ ہے، جو کہ ہوتا نہیں ہے. تو اس طرح سوسائٹی یا مافیاز جو ہیں ان لوپ ہولز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اکثر انلیگل چیزوں کو بھی لیگل کر دیتے ہیں، یا اس کو انلیگل تو ہم بولیں یا نہ بولیں، امورل چیزوں کو، امپریکٹیکل چیزوں کو لیگل کر دیتے ہیں. تو اوور آل میں ہمیشہ یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، جن پروجیکٹس میں ہم ڈیل کرتے ہیں، آئی وش کہ وہ پروڈکٹس جو ہیں، یہ وہ پروجیکٹس جو ہیں وہ کبھی بھی اس طرح کی لینڈ گریبنگ میں انوالو نہ ہوں، کیونکہ یہ جو لوگوں کی ہے. اب ایک بات اور بڑا کلیئرلی بتا دوں، آپ جو سوسائٹی سے لینڈ لیتے ہیں، سوسائٹی نے جب آپ کو زمین بیچی اور سوسائٹی کے پاس لیگلی ہوتی ہے تبھی وہ الاٹمنٹ دے سکتی ہے، ادروائز وہ دے ہی نہیں سکتی. اوور آل بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی فلانی سوسائٹی نے فلانی جگہ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اس کا ہم پہ کیا امپیکٹ آئے گا. اوور آل اگر آپ نے سوسائٹی سے زمین لی ہے تو آپ نے اس کو پیسے دے کے تب زمین لی ہے جب اس کو الاٹ ہوئی ہوئی ہے، قانونی طور پہ سے اپنے نام پہ کی ہوئی ہے، بھلے اچھے مین سے یا برے مین سے وہ آپ کو بیچ رہا ہے. لیکن اس پورے پروسیس میں میری ذاتی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر کسی کی لینڈ پہ قبضہ ہوا ہے تو وہ سوسائٹی کی مینجمنٹ، وہ قبضہ کرنے والے وہ لوگ رسپانسبل ہیں، دے آر 100% رسپانسبل. اللہ کو بھی وہ جواب دیں، زندگی میں وہ جواب دیں. وہ ہر طرح کے کسی کا زمین کھانا، کسی کے زمین کا ٹکڑا کھانا بہت بڑا گناہ ہے. میں آج کل قرآن ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھ رہا ہوں اور میں اس پہ بلاگ، اس پہ ویڈیوز بھی بنا رہا ہوں، میری یوٹیوب پہ ویڈیوز جا رہی ہے ٹرانسلیشن کے ساتھ. کبھی قرآن سے اس چینل کا نام ہے، اس کو کیجیے گا، ابھی تھوڑی بہت ویڈیوز ڈالی ہیں. تو وہاں پہ بھی قرآن میں بھی آئے تو اگر آپ پڑھیں تو یہ ڈیفینیٹلی بہت بڑا گناہ ہے، کسی کا مال کھانا، کسی کا حق کھانا، یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے. آئی وش کہ تمام تر سوسائٹیز جو ہیں جن میں ہم ڈیل کریں وہ کبھی بھی ایسے معاملے میں نہ انوالو ہوں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.